इस वक्त मैं मर्दान रशकई में मौजूद हूँ। यहाँ जगह जगह इस्तकबाल के लिए कारकुनान खड़े हैं। आज इमरान खान की बहन हलीमा खान मर्दान का एक रोज़ा दौरा कर रही है। स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से, इमरान खान की रिहाई के हवाले से आज हलीमा खान मर्दान, शेख मलतून और तख्ताबई का दौरा कर रही है। वहाँ आवाम से खिताब करेंगे, आवाम से मुलाकातें करेंगे और मुशावरत करेंगे अगले लय हमल की। यहाँ हमारे साथ इस वक्त कारकुनान मौजूद है। यहाँ हलीमा खान के इस्तकबाल के लिए भी कुछ ही मिनटों टाइम बाद हलीमा खान यहाँ आएगी और ये लोग कारकुनान इनकी इस्तकबाल करेगी। मैं आपको बताता चलूँ कि हलीमा खान आजकल सियासत में काफ़ी एक्टिव हो चुकी है। अभी कुछ ही दिनों पहले स्वात दीर चतराल का दौरा कर चुकी है। आज मर्दान का और कल एबटाबाद जाएगी। हलीमा खान ने सियासत में अमली कदम रख दिया है, लेकिन दूसरी जानिब हलीमा खान ये इसकी तरदीद कर रहा है कि मैं सियासत नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ अपने भाई के लिए जदोजहद कर रहा हूँ, अपनी भाई की रिहाई के लिए जदोजहद कर रहा हूँ। लेकिन इसकी राज क्या है कि हलीमा खान अभी तक तस्दीक नहीं कर चुकी कि मैं अमली तौर पर सियासत में आ चुकी हूँ। 5 अगस्त को सुहेल अफरीदी ने पेशावर में एक बड़े जलसे का ऐलान किया है और सुहेल अफरीदी ने ये भी कहा है कि सेमी फाइनल होगा और इसमें आइंदा लय हमल का ऐलान किया जाएगा, फाइनल काल का ऐलान किया जाएगा। लेकिन इस जलसे को भी हलीमा खान ने मुस्तरद किया है। यह सवाल ये भी उठता है कि इमरान खान ने सुहेल अफरीदी को स्ट्रीट मूवमेंट का जिम्मेदारी दिया था, लेकिन अचानक हलीमा खान फील्ड में एक्टिव हो चुकी है और ये जिम्मेदारी हलीमा खान ने उठा चुकी है। और यहाँ काफ़ी हलचल है मर्दान में, इस सूबे में हलीमा खान कारकुनान काफ़ी खुश नज़र आ रहे हैं हलीमा खान के इस्तकबाल के लिए। मर्दान के अवाम आज काफ़ी एक्टिव हो चुके हैं, काफ़ी खुश नज़र आ रहा है इमरान खान की बहन के लिए, उनकी इस्तकबाल के लिए। हलीमा खान इस्तकबाल के लिए यहाँ खैबर से वफद आ चुका है। इनका सरबराह हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया। नाम क्या है आपका? अब्दुल वली। कहाँ से आप लोग आए हैं? हम बाढ़ से आए इकबाल अफरीदी के सरबराही में। इकबाल अफरीदी के सरबराही में। तो यहाँ किस सिलसिले में आप मौजूद हैं? हम बेखनों के इस्तकबाल के लिए इधर मौजूद है। इंशाल्लाह पेशावर की तरफ से हम इनके शानदार इस्तकबाल कर रहे हैं। अच्छा, तो कारकुनान का जज्बा कैसा है? ये कारकुनान का जज्बा भी आप देख रहे हैं कि किस तरह सब पूरा पुरजोश अंदाज से इंशाल्लाह इनके इस्तकबाल कर रहे हैं। तो आप क्या समझते हो कि स्ट्रीट मूवमेंट से इमरान खान को रिहाई मिल सकता है? इंशाल्लाह कल भी हमने एक प्रोग्राम किया था रुजबा में, परसों भी किया और इंशाल्लाह अगले 5 अगस्त भी हमारा एक बड़ा जलसा क्या होने वाला है। इंशाल्लाह कारकुनान बहुत जोर और जज्बे के साथ इंशाल्लाह इनके इस्तकबाल कर रहे और इंशाल्लाह अगले अमल के लिए हम सारे तैयार हैं। आप लोग कारकुनान की जज्बा क्या है, कुर्बानी क्या है इमरान खान के लिए, पीटीआई के लिए क्या कुर्बानी दे सकते हो आप लोग? ये लीडरशिप से हमारा जो तो औकात है वो खत्म हो गया। अभी कारकुनान सारे निकलते हैं अपने तो जज्बे के साथ, अपने ताउन के साथ। वो इंशाल्लाह कारकुनान पूरे जज्बे के साथ मौजूद है। तो आप लोग अपनी क़यादत से, पीटीआई की क़यादत से आप लोग मुतमईन है या मायूस है? यार 100 में तकरीबन 80% मुतमईन नहीं है, लेकिन ये चंद लोग एक बाला अफरीदी, चंद इस तरह जो चंद बंदे हैं उससे हम मुतमईन है। बाकी सारे बस ये स्ट्रीट मूवमेंट की जिम्मेदारी तो सुहेल अफरीदी को दिया है इमरान खान ने, तो फिर हलीमा खान को क्यों आप लोग सपोर्ट करते हैं? यार हलीमा खान, सुहेल अफरीदी भी आज हम बेखनों के साथ बहुत ये जवानों की पार्टी है, हम सारे इसके साथ खड़े। हम लोग झंडे का साथ है, जो भी झंडा आगे रोड में जाते हैं हम लोग वो उसी का साथ जाएगा। अच्छा, जिधर भी इमरान खान का जलसा होगा हमारा कारकुन सब उधर हाजिर होगा। अच्छा, और जो भी हमारा बड़ा झंडे का साथ आगे जाने वाला होगा हम लोग उसका साथ सब तैयार रहेगा ना? तैयार है, हम लोग झंडे के साथ जाएगा। तो आप लोग अपनी क़यादत से क्या मुतालिबा कर रहे हैं आज? तो हम लोग उससे ये करता है जब आप लोग सब इकट्ठा हो जाओ और निकलो, इमरान खान का बारे में कुछ बात करो और कुछ ताउन करो। जब वो निकल जाएगा हमारा जो है ना बड़ा लीडर है, तकड़ा लीडर है, सब दुनिया का लीडर है और हम लोग आवाम सब
उसकी तरफ है। आप समझते हो कि इमरान खान को रिहाई किस तरह मिल सकती है? नो मिल तो ऐसे सकती है जब आवाम इकट्ठा हो जाएगा डी चौक में हम लोग इधर उधर करेगा, जोर करेगा तो हम लोग निकलेगा ना। ठीक ده ऐसे تم پښتو کې وایي تاسو نوم دې سره راغلی مناسب نوم دی دلته سره لپاره موجود دي موږ عمران خان د آزادۍ فورم تاسو ټول موجود یاد اے، تاسو ټول راغلي یاستئ انشاءالله روان 5 تاریخ ته به مو در روان شو دا څور دې درنه ودا بل مخره ګرځو دا روان 5 تاریخ ته پورا به مو مکمل بندوبست کوو ان شاء الله دغه بندوبست یو جناب یا حقیقي یا به بند قرباني ورکو بس رګدي وینا تو پر تاسو خبر والا مجھے خبر والا یو تمام دي ټول چې څومره یو او ان شاء الله روان 15 تاریخ لا موږ کوټ په کورو قدم په قدم چینج په چینج باندې موږ غونډه ودا جامع چې کوو د 5 تاریخ ته پورا کوو چې وړو کو وستر روزي یا بس کېل غټل یا بللا تاسو ته عمران خان شاه گرفتار کړی دی عمران خان اسټابلیشمنت پوجونو ګرځا کړی او چې کوم دغه غنا نواب شریف دلا ودا بل دا خو پاور ټول د پوجونو راځي سلام میں اسم منیر اس کی وجہ سے بس وہ نہیں چھوڑتا ہے بس څنګه به بیا ازادي کې عمران خان نو دا به موږ قرباني ورکوو دا به داسې ازادي کې چې موږ وړو کو ستر روزو روان چې څومره یو تا پرې به موږ دا کوشش کوو چې یا یې خلاص کړو یا بس جیل ته تاسو به چې څه نوم دی ما خیبرشون مارو ته څنګه دلته موجود دي او زه خو د پی ټی آی ورکر یم ځم او دا کم چې موږ دغه قربانۍ لپاره راغلي یو موږ هر وخت دا کوشش کوو چې د شپې او د ورځې موږ دا کوشش کوو د ایمانداري کوو چې عمران خان صاحب ډېر ظلم شروع راي ډېر جبر شروع راي او درې کوله د دغه عمران خان وشول او هغه په داسې لیول کې بیمار دی چې دغه بیمارۍ دپاره د موږ ورکران امینګان وزیران دا ټولو ته اپیلونه وکړ عدالتونو له خو ما چې څومره شک رایي او څومره مې فکر دی د لوړ عدالت لکه څومره عدالتونه دي دا په دا کور کې ناکام شوي تاسو عدالتونو ته مطمئن نه یاستئ خو تاسو سهیل افریدي وزیر اعلی هغه نه مطمئن یاستئ انشاءالله موږ دغه نه مطمئن اوسو قرباني ته ورکولی شي عمران خان دپاره بس د ایک دپاره خو زه خپله قرباني دا ورکولی شم چې دا خپل سر مې د عمران خان په سر کې چې عمران خان په سر کې مې چې د خپل سر هم چې که نه د خپل سر بیا پې ویر کړم مو الحمدلله اسه وړوکی غوندې دوکانداري مې رو نن دې هغه هم بند کړی و هغه مې هم بند کړي هر وخت یې دی پر بندوم و عمران خان صاحب درې کوله یې وشول چې هیڅ قسم ملاقات د چا سره نه کېږي یعنې ته کافي مایوس یې خفه یې زه پرې ډېر خفه یم قرباني مو ورکولی شي نو د دغه سخت قرباني مې د عمران خان دپاره چې एकदम سخت د قربانۍ لپاره د عمران خان دپاره زه ته وایم زه د خپل خاندان دپاره دا بیم چې دغه عمران خان دپاره چې راموره سر پکې چي که نه نو د دغه عمران خان دپاره د قربانۍ لپاره زه ته وایم دومره غصه ولې او خفه ولې نو خفه ډېر په دا یم چې موږ ورکران چې کوم احتجاج وکړي ټول ته راوځي کولی پہ وہ چلائی ظلم ایسا ہوگی جبر ویسا ہوگی وہ درې کوله یې وشول تاسو د مرګ قرباني ته تیار یاستئ قربانۍ له موږ په خپله درته وشول چې هېڅ قسم ملاقات یې د دغو خپلو خویندو ورسره نه کېږي تاسو دلته څه لپاره موجود یې مونږ بس ټکي وا حقیقي ازادۍ او بس زمونږ خان دی انشاءالله چې ته تاسو قرباني قرباني نسته راغلي او مرګ قرباني ورکولی شي انشاءالله تاسو ټول ورکولی شئ. ټول مونږ ورته اچھا تاسو څه نوم؟ انشاءالله ما جهانگیر شاه ټول تیار یاستئ ټول تیار ټول تیار یاستئ ټول تیار یاستئ د مرګ قربانۍ ته نوم څه عبدالولی جی بالکل یہاں مردان سیکنڈ چین میں عبدالولی جس کا تعلق خیبر سے ہے ان کی سربراہی میں یہاں بزرگ مشران نوجوانوں کی تعداد موجود ہے اور ان سب کا جذبہ یہی ہے کہ ہم پی ٹی آئی کے لیے عمران خان کے لیے جان کی قربانی دیں گے گولیوں کا سامنا کریں گے لیکن عمران خان کو رہا کریں گے جی